बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इन्फो टी वी में खुश आमदीद। 3 जुलाई 2021 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, सऊदी अरब की खबरें बर वक्त हासिल करना चाहते हैं, इन्फो टी वी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरों पर बात करेंगे जो आपके लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं आज शाम की पहली खबर के साथ। हाइड्रोजन गाड़ियां सऊदी अरब की सड़कों पर कम नजर आएंगी। सऊदी अरामको के चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर अहमद अल खवीतर ने कहा है कि सऊदी अरब में गुज़श्ता 2 सालों से हाइड्रोजन गाड़ियों को टेस्ट किया गया है, लेकिन उन्हें सऊदी अरब की सड़कों पर कई साल पहले बाकायदा देखा जा सकता है। उन्होंने अल अरेबिया को बताया, हमारे पास कुछ सरकारी शोबों की मदद से कई वो कारें अंडर टेस्ट हैं। पिछले 2 सालों के दौरान हम हाइड्रोजन कारों को टेस्ट करने के काबिल रहे हैं और हमने उन्हें सऊदी अरब के लिए मौजू पाया है। शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और इमरान खान की तस्वीर से आरास्ता गाड़ी। रियाद में मुकीम पाकिस्तानी गैर मुल्की ने पाकिस्तान सऊदी दोस्ती और दोनों मुल्कों के लिए मोहब्बत की बेहतरीन अक्कासी की है। सबक वेबसाइट के मुताबिक पाकिस्तानी गैर मुल्की ने दोनों बरादर मुल्कों से मोहब्बत का इजहार का अनोखा तरीका इख्तियार करते हुए पिछले शीशे पर वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और वज़ीर आज़म इमरान खान की तस्वीर चस्पा कर रखी हैं। मज़कूरा पाकिस्तानी तारकीन वतन एक नमूना है उन लाखों गैर मुल्कियों के लिए जो सऊदी अरब में रहते हैं। ये वो लोग हैं जो अपने वतन से मोहब्बत करते हैं, मगर जिस मुल्क में रहते हैं उसकी मोहब्बत भी उनमें बस जाती है। रियाद की किंग फहद रोड पर सफ़र करने वाली इस गाड़ी ने तमाम शहरियों समेत गैर मुल्कियों की तवज्जो अपनी जानब मसबूल करवा ली। शहरियों ने गाड़ी पर चस्पा तस्वीर को देखकर कहा कि ये रवादारी बेहतरीन सियासी जज्बा है जो नफरत फैलाने वालों से मुतासिर नहीं होता। खमीस मुशेद पर एक और ड्रोन हमला नाकाम बना दिया गया। आपको बताते चलें कि सऊदी अरब को एयर डिफेंस ने हौसियों की जानब से ड्रोन के जरिए होने वाले हमले को रास्ते में ही नाकाम बना दिया, जिसका निशाना सऊदी शहरी खमीस मुशेद था। यह बात अरब इत्तेहाद की जानब से बताई गई। अरब न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक अरब इत्तेहाद के जारी करदा बयान में कहा गया, बगैर पायलट के ड्रोन को यमनी हदूद से सऊदी अरब के जनूबी बॉर्डर के करीब निशाना बनाया गया। यह हमला ईरानी हमायत याफ्ता मलेशिया की जानब से होने वाली जंगी जुराइम के सिलसिले में ताज़ा तरीन एक कदम था। सऊदी अरब में मौजूदा सूरत हाल के हवाले से सामाईन इन्फो टी वी की जानब से मुतअद्दिद सवालात मौसूल हुए हैं, जिनको यहाँ पर शामिल किया जा रहा है। उसके बाद कुछ फ़्लाइट्स की बंदिश के हवाले से काफ़ी खबरें आई हैं, वो आपके साथ भी शेयर करेंगे। पहले आपके शामिल करते हैं, राशिद अली ने पूछा है कि वो कसीम में रहते हैं, कफ़ील मुझे खरूज नहाई नहीं दे रहा, मेरा पासपोर्ट भी उसके पास है, 2 साल से इकामा भी ख़त्म है, प्लीज़ रहनुमाई करें, क्या करूँ। सऊदी अरब में कानून के मुताबिक अगर किसी का इकामा एक्सपायर हुए 6 माह हो जाएँ और कफ़ील उसका इकामा तजदीद ना करे या तनख्वाह अदा ना करे, सूरत में उसे हक है कि वो लेबर ऑफिस में शिकायत दर्ज कराए। लेबर ऑफिस जिसे मकतबुल अमल कहा जाता है, उसके ज़रिए आप केस आपकी दूसरी जगह किसी भी जगह कफ़ालत तब्दील कराने का हक रखते हैं। आपको चाहिए फ़ौरी तौर पर लेबर ऑफिस में दरख्वास्त दें, जिसमें बुनियादी नुक्ता इकामे का रखें और अगर तनख्वाहें नहीं दी गई तो उसकी भी वजाहत करें। लेबर ऑफिस से आपको दूसरी जगह तनाज़ुल करने की इजाज़त मिल जाएगी। लेबर ऑफिस से तनाज़ुल की इजाज़त के बाद आप दूसरी जगह स्पॉन्सरशिप वो चेंज करवा सकते हैं। लेबर ऑफिस की जानब से जब अहकाम जारी होंगे तो वो इकामा भी तजदीद करवाएंगे और तनाजुल के अहकाम भी देंगे। दूसरा नुक्ता यह है कि कानून के मुताबिक कारकुन के पासपोर्ट को कफ़ील अपने पास रखने का मजाज नहीं, इसलिए लेबर ऑफिस को अपनी दरख्वास्त में ये भी बताएं। क्योंकि आप कसीम में रहते हैं, इसलिए आप कौंसलेट जद्दा से रब्ता करके आप अपना मसला उनके ज़रिए दर्ज करा सकते हैं। कौंसलेट के शोबा वेलफेयर को इस बारे में दरख्वास्त दें, जहाँ से मामले के हल के लिए किसी फ़ीस के बगैर लेबर ऑफिस में आपका केस जमा कराया जाएगा। बिलाल खलील ने पूछा है, कोरोना वायरस की वजह से जिन लोगों के इकामा एक्सपायर हो गए थे और वो वापस सऊदी अरब नहीं जा सके, उनको हुकूमत की जानब से कोई रिलीफ मिलने की उम्मीद है या नहीं। हुकूमत की जानब से वो गैर मुल्की जो छुट्टी पर गए हुए थे और जिन 20 ममालिक पर पाबंदी आयद की गई थी 2 फरवरी 2021 के बाद, जिनके इकामे और खरूजोदा की मुद्दत एक्सपायर हुई थी, उसको 31 जुलाई 2021 तक बिना किसी फ़ीस के फ्री मुफ्त में ऑलरेडी हुकूमत की जानब से ऑटोमेटिक तरीके से तौसीक़ की जा चुकी है। अगर मज़ीद इसमें होता है तो आपके कफ़ील और अफसर के पास आपका ये सहूलत मौजूद है कि वो फ़ीस पे करने के बाद आपके इकामे और खरूजोदा की मुद्दत में तौसीक़ करवा सकते हैं।
عباس تبسم نے پوچھا ہے کہ سائق سیارہ عمومی کے لیے کیا وزٹ ویزا نکالا جا سکتا ہے یا نہیں۔ سعودی عرب میں قانون کے مطابق فیملی وزٹ ویزے یا وزٹ ویزے کی سہولت صرف پیشے کے مطابق دی جاتی ہے۔ ایسے پیشے جو فیملی اسٹیٹس کے کیٹیگری میں نہیں آتے، جن میں فیملی ڈرائیور، لیبر، مزارع وغیرہ کے لیے فیملی اسٹیٹس کے حامل نہیں ہوتے، انہیں فیملی وزٹ ویزے جاری نہیں کیے جاتے۔ سعودی عرب میں قانون تبدیل ہو رہے ہیں، تاہم کورونا وائرس کی وجہ سے بہت سے معاملات رکے ہوئے ہیں۔ امید ہے کہ اس سال وہ کافی معاملات تبدیل ہو جائیں گے۔ اس سلسلے میں وزارت حج اور عمرہ کی جانب سے ایک منصوبہ زیر غور ہے جسے عمرہ ضیافہ کہا جاتا ہے۔ اس کے ذریعے سعودی عرب میں اقامہ پر رہنے والے اپنے عزیزوں کو دعوت دے سکتے ہیں۔ نیا قانون نافذ ہوتے ہی اس کے بارے میں انفو ٹی وی میں فوری طور پر مطلع کیا جائے گا۔ سعودی عرب کے خوبصورت جزیرے مارکا میں خاص کیا ہے؟ سعودی عرب میں ایک ایسا خوبصورت جزیرہ ہے جہاں مونگوں کی بستی بھی ہے، سفید چمکیلی ریت بھی ہے، ایک ایسا ساحل بھی ہے جو اب تک نظروں سے دور رہا ہے۔ یہ ماہی گیری اور تیراکی اور غوطہ خوری کے لیے موزوں ترین جزیرہ ہے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق مارکا جزیرہ اسیر ریجن کے ساحل پر واقع ہے۔ سعودی عرب کے جنوب مغرب کی البرق کمیشنری کا ایک جزیرہ ہے اور یہاں مختلف قسم کے پودوں اور مونگوں کے لیے مشہور ہے۔ فلائٹس کی کینسلیشن، سول ایویشن اتھارٹی کا غیر ملکی ایئر لائنز کو نوٹس۔ پاکستان کی سول ایویشن اتھارٹی نے حالیہ ہفتوں میں پروازوں کی منسوخی کے ذریعے مسافروں کے لیے تکلیف کا باعث بننے پر غیر ملکی ایئر لائن قطر ایئر ویز، ٹرکش ایئر لائن، ایمریٹس ایئر لائن، اتحاد ایئر ویز اور فلائی دبئی کو نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ سول ایویشن اتھارٹی نے بتایا کہ متاثرہ مسافروں کو رہائش، کھانے اور مالی نقصان کی صورت میں تکلیف اور ذہنی تناؤ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ نوٹس میں کہا گیا کہ ایئر لائنز پاکستان آنے والے مسافروں کے لیے جلد سے جلد پرواز اور رہائش کی سہولت کو یقینی بنائیں، اور اس کے علاوہ ان کے نقصان کے ازالے کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ مسافروں کو ٹکٹ کی رقم کے پیسے واپس کیے جائیں اور ان کے جو نقصان ہیں اس کے ازالے کو معاوضے کی صورت میں یقینی بنایا جائے۔ سعودی عرب نے یو اے ای سمیت 3 ملکوں کے سفر پر پابندی عائد کر دی۔ سعودی وزارت داخلہ نے ہفتہ کی صبح نئی ٹریول گائیڈ لائن جاری کی ہیں، جن کے تحت سعودی شہریوں پر پیشگی اجازت کے بغیر متحدہ عرب امارات، ایتھوپیا اور ویتنام کے براہ راست یا بالواسطہ سفر پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ عرب نیوز اور سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق ان 3 ملکوں کے لیے آنے اور جانے والی پروازیں اتوار 4 جولائی رات 11 بجے سے معطل کی جا رہی ہیں۔ وزارت داخلہ نے کہا یہ فیصلہ کورونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسز کے اور وائرس کی تبدیل ہوتی ہوئی شکل کے بعد کیا گیا ہے۔ وزارت داخلہ کے بیان کے مطابق اس تاریخ کے بعد تینوں ملکوں سے آنے والے تمام مسافروں پر قرنطینہ کی پابندی لاگو ہوگی۔ سعودی شہریوں پر بھی قرنطینہ کی پابندی کا اطلاق ہوگا۔ اماراتی شہریوں پر پاکستان اور انڈیا سمیت 14 ملکوں کے سفر پر پابندی عائد کر دی گئی۔ متحدہ عرب امارات کی وزارت خارجہ نے کہا کہ اماراتی شہریوں پر کورونا وبا سے متاثرہ ممالک آنے جانے پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ ایسا 14 ملک جہاں سے امارات آمد پر پہلے سے ہی پابندی عائد تھی، اب امارات سے ان ممالک کے سفر سے بھی منع کر دیا گیا ہے۔ امارات اليوم نے اماراتی دفتر خارجہ کے حوالے سے بتایا کہ ان ملکوں میں انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، نیپال، سری لنکا، ویتنام، نمیبیا، زیمبابوے، ڈیموکریٹک کانگو، یوگنڈا اور سیرالیون، لائبیریا، جنوبی افریقہ اور نائجیریا شامل ہیں۔ انڈیا میں بلیک فنگس سے کئی لوگ بینائی سے محروم ہو گئے۔ انڈیا میں کورونا وائرس میں مبتلا ہونے والوں میں ہزاروں افراد ایسے بھی ہیں جو بلیک فنگس نامی ایک نایاب بیماری کا شکار ہوئے ہیں۔ مغربی انڈیا کے بنجر علاقے مراٹھوڑا سے تعلق رکھنے والے صاحب راؤ شندے بھی ان افراد میں سے ایک ہیں جو کورونا وائرس کے بعد بلیک فنگس میں مبتلا ہوئے ہیں۔ گزشتہ مہینے جب وہ کورونا سے شفا یاب ہوئے تو ان کی فیملی کو لگا کہ مشکل وقت ٹل گیا ہے، تاہم کچھ ہفتوں بعد 65 سالہ شٹام فروش راؤ جو شندے ہیں اس کی ایک آنکھ کی بینائی سے محروم ہو کے۔ انڈیا میں اب تک کورونا وائرس کے 3.4 کروڑ کیسز رپورٹ ہوئے ہیں اور بلیک وائرس یا جو میوکورومائکوسس کے اب تک 40,845 کیسز سامنے آئے ہیں۔ راؤ شندے جیسے کئی افراد بینائی جو ہے ان کی بلیک فنگس کی وجہ سے شاید وہ واپس نہیں آئے۔ اس بیماری سے ناک پر کالا پن یا رنگت ختم ہو جاتی ہے، بینائی دھندلی یا دوہری ہو جاتی ہے، سینے میں درد، کھانسی میں خون اور سانس لینے میں مشکلات ہوتی ہے۔ ان کی بیٹی نے بتایا کہ راؤ شندے بالکل ٹھیک اور صحت مند تھے، لیکن اب ان کا کھانا کھانے کو دل نہیں کرتا، ان کے دانتوں کو بھی نکال دیا گیا ہے۔ یہ بہت دکھ کی بات ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا وہ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔